अस्सलाम वालेकुम फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डुगर। तमाम अहलियान इस्लाम को न्यूज़ नाइट टीम और सिटी 41 की तरफ से रमज़ानुल मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो। रमज़ानुल मुबारक का महीना आ चुका है, रहमतों का महीना है, बरकतों का महीना है, सजदा बसजूद का महीना है, तौबा इस्तग़फ़ार का महीना है। सबसे पहले रहमत अल्लाह पाक की 10 रोज़ के लिए नाजिल होती है, रहमतें समेटी जाती हैं। उसके बाद मग़फ़िरत का अशरा शुरू होता है, अपने गुनाहों के कुफ़ारे से मग़फ़िरत मांगी जाती है। फिर निजात के लिए अल्लाह के हुज़ूर, अल्लाह के घरों में डेरे डाल लिए जाते हैं, जिसे इतिकाफ़ कहते हैं। इतिकाफ़ करके अल्लाह से अपने तमाम गुनाहों से और अपनी पिछली की गई गलतियों से निजात और ख़ास तौर पर जन्नत के लिए दुआएं की जाती हैं। अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपने प्यारों के लिए, अपने अज़ीज़ो अकारब के लिए, अपने शहर के लिए, अपने मुल्क के लिए, हर किसी के लिए रहमतें मांगी जाती हैं। रहमतों का महीना है। फिर अल्लाह ने इस महीने को कहा भी तो अपना महीना है, ये तो है भी बहुत खूबसूरत महीना। रोज़ा रखा जाता है, तौबा इस्तग़फ़ार की जाती है, क़याम किया जाता है, ताम किया जाता है। हर तरह से खुशी व खुजू के साथ हर कोई कोशिश करता है कि वो तैयार होकर, वो खुशबू लगाकर, वो खूबसूरत बनकर अल्लाह के हुज़ूर पेश हो, अल्लाह के हुज़ूर खड़ा हो, अपनी दुआ करे, इस्तग़फ़ार करे और अपनी इबादतों का सिला अल्लाह से हासिल करे। और फिर इसी महीने के आगाज़ में अल्लाह खुशियाँ और बहुत सारी मुबारकबादें देता है और इस महीने के आखिर में हमें पैगाम देता है कि इस मज़दूर को उसकी मज़दूरी के बगैर रुखसत नहीं किया जाएगा। आज का प्रोग्राम होगा तमाम मसालिक उलमा के साथ, नात ख्वां भी होंगे, सब कुछ प्रोग्राम के अंदर शामिल होगा। आपको लिए चलते हैं। बताता है खुद ये खुदाए मोहम्मद, बताता है खुद ये खुदाए मोहम्मद, बनी है ये दुनिया बराए मोहम्मद। बताता है खुद ये खुदाए मोहम्मद, बनी है ये दुनिया बराए मोहम्मद। सरे अर्श मेराज की इंतहा पे, सरे अर्श मेराज की इंतहा पे न पहुँचा कोई भी सिवाए मोहम्मद, बनी है ये दुनिया बराए मोहम्मद। जबी तो है हूरों के चेहरे दरख्शां, जबी तो है हूरों के चेहरे दरख्शां, लगाती है ये खाके पाए मोहम्मद, बनी है ये दुनिया बराए मोहम्मद। निगाहे खुदा में वो उठ ना सकेगा, निगाहे खुदा में वो उठ ना सकेगा, जिसे भी नजर से गिराए मोहम्मद, बनी है ये दुनिया बराए मोहम्मद। ये मन कुन तो मौला से साबित हुआ है, ये मन कुन तो मौला से साबित हुआ है। विलाए अली है विलाए मोहम्मद, बनी है ये दुनिया बराए मोहम्मद। बड़े चैन से भी सरे मुस्तफ़ा पे, बड़े चैन से भी सरे मुस्तफ़ा पे, अली सो रहे हैं बजाए मोहम्मद, बनी है ये दुनिया बराए मोहम्मद, बनी है ये दुनिया बराए मोहम्मद। नात रसूल मकबूल के बाद आगे बढ़ते हैं। चारों मसालिक के उलमा कराम खूबसूरत गुलदस्ता हमारे साथ मौजूद है। मैं तारुफ़ करवाता चलूँ पहले।
हुसैन रज़ा साहब मौजूद हैं, मोहतमिम जामिया रिज़विया के, जबकि फ़ाक़ुल मदारिस अल रिज़विया के भी ये इंचार्ज हैं, सरपरस्त आला हैं। उनके साथ अलामा फ़ज़ल अब्बास काज़वी साहब मौजूद हैं, सूबाई जनरल सेक्रेटरी हैं आज़ादारी कौंसिल पंजाब के। जबकि मेरे अगर बाएं जाने में तारुफ़ करवाऊँ तो डॉक्टर अब्दुल हफीज़ साहब मौजूद हैं, जो कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं बैनुल मज़ाहिब अमन फ़ोरम के। उनके साथ मुफ्ती मुज़फ़्फ़र इकबाल साहब मौजूद हैं, वाइस चेयरमैन हैं बैनुल मज़ाहिब अमन फ़ोरम के। सबसे पहले तारुफ़ मैंने आपको करवा दिया, लेकिन उनके साथ ही सबसे पहले हुसैन रज़ा साहब की तरफ बढ़ूँगा, क्योंकि इनके पास वक्त थोड़ा कम है, इन्होंने हमें दिया। उनके बाद अलामा तनवीर ताहिर साहब जो हैं वो हमें ज्वाइन कर लेंगे। हुसैन साहब, आमद रमज़ान है, आज पहला रोज़ा है, लोग खुशू खुजू के साथ रोज़ा भी रख रहे हैं, क्या कैसे देखते हैं, क्या मैसेज एक जाता है? बिलाशुबा अगर देखें तो शुबानुल मौज़म नबी पाक ने कहा ये मेरा महीना है, रमज़ानुल शरीफ अल्लाह पाक का, और रहमतों बरकतों, मतलब यहाँ हम अपनी गुनाहों का कफ़ारा भी अदा कर सकते हैं, सवाब भी कमा सकते हैं, हर तरह की हमें आज़ाइशें हैं, 70 गुनाह आज़ाइशें। कैसे बयान करते हैं रमज़ान के पहले दिन को, रमज़ानुल मुबारक को? डॉक्टर साहब, मैं सबसे पहले आपका मशकूर हूँ समीम कल्ब से कि आपने गुफ्तगू का मौका मरहमत फरमाया। रमज़ानुल मुबारक के फ़ज़ाइल और कमालात और मुहामिद व महासिन, इनका शुमार नामुमकिन है। जिस तरह आपने फरमाया, ये वो महीना है जिसे ये एज़ाज़ और शर्फ हासिल है कि हज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया शाबान शहरी व रमदान शहरुल्लाह, यानी ये अल्लाह तबारक व तआला का महीना है, और वो महीना जिसके अंदर इतनी अज़मतों और रिफ़अतों वाली किताब पहली घड़ी से लेकर आखिरी घड़ी तक, योम फ़ितर तक, जितने भी फ़ज़ाइल और कमालात हैं उनका तज्ज़िया करना या उनको शुमार करना नामुमकिन है। मेरे जहन में हज़ूर साहिब लौलाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस शरीफ आई। सैयदना जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाहु अन्हु इसके रावी हैं। वो फरमाते हैं कि रमज़ान शरीफ के बारे में हज़ूर अलैहि सल्लम ने फरमाया कि आप जानते हैं कि कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि रोज़े पहले ही उम्मतों पर भी फ़र्ज़ किए गए थे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और उसका सोल मकसद क्या था? लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ, उस अनवार व तजल्लियात के माहौल से फ़ायदा उठाओ और अपने लिए उखरवी ज़िंदगी के लिए सामान पैदा करो और मुत्तकी बन जाओ। लेकिन जो रोज़े हज़ूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की उम्मती होने की हैसियत से हमें हासिल हैं, और जो सात मुबारक जिनसे हम मुस्तफ़ीज़ हो रहे हैं, इनका डिस्टिंग्विश्ड करैक्टर सुनिए। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया इज़ा काना अव्वलु लैलतिन मिन शहरी रमज़ान नज़रल्लाहु तआला इलैहि, पहली रात जब रमज़ान शरीफ की आती है, जैसे कि आज रात तरावियाँ हैं, रमज़ानुल मुबारक आगाज़ उसका बाकायदा हो चुका है, हज़ूर ने फरमाया कि नज़रल्लाहु तआला इलैहि, कि रमज़ान की पहली रात को ये प्रोटोकॉल हासिल है, और ये उम्मत मुस्तफ़ा की रोज़ेदारों के लिए है। क्या होता है? अल्लाह तबारक व तआला हज़ूर की उम्मत को नज़र रहमत से देखता है, और फिर जिसे अल्लाह नज़र रहमत से देखे, वमन नज़रल्लाहु अलैहि लम युअज़्ज़िबहु अबदा, जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने एक मरतबा नज़र रहमत से देखा, उसे कभी अज़ाब नहीं देगा। यह है पहला प्रोटोकॉल। हज़ूर ने फरमाया ओतियत उम्मती फ़ी शहरी रमज़ान खम्सन लम युअतहुन्ना नबिय्युन क़ब्ली, यानी मेरी उम्मत को रमज़ान में वो 5 खसूसियात हासिल हैं जो पहले अंबिया को हासिल नहीं थी, उनकी उम्मतों को हासिल नहीं थी। रमज़ान शरीफ के रोज़े उनके यहाँ भी आते थे, रमज़ानुल मुबारक के फ़ज़ाइल से मुस्तफ़ीज़ होते थे, लेकिन ये प्रोटोकॉल किसी और उम्मत के नहीं है। दूसरा क्या? वअम्मा सालिसा वअम्मा सानिया फ़इन्ना खुलूफ़ अफ़वाहिहिम हीना युमसूना अत्यबु इंदल्लाहि मिन रिहिल मिस्क, खूबसूरत तरीन अल्फाज हैं। हज़ूर ने फरमाया रोज़ादार जो उम्मत मुस्तफ़ा का रोज़ादार है, इसके रोज़े का प्रोटोकॉल ये है कि जब रोज़े के करीब, अफ्तार के करीब पिछले पैर, जो रोज़ादार के मुंह में खुशबू पैदा होती है जिसे दुनिया बदबू समझती है, अत्यबु इंदल्लाहि मिन रिहिल मिस्क, अल्लाह के नज़दीक वो कस्तूरी से भी अफजल है और पाक है। ये दूसरा प्रोटोकॉल हज़ूर की उम्मत को हासिल है। वअम्मा सालिसा, और तीसरा प्रोटोकॉल इन्नल मलाइका तस्तगफिरु लहुम फ़ी कुल्ली यौमिन व लैला, मलाइका मुकर्रबीन की कुछ ड्यूटियाँ हैं, और उसके साथ अल्लाह तबारक व तआला ने जितने भी मलाइका को पैदा फरमाया, उन सब को अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मेरी तस्बीह और पाकी बंद करो और मेरे महबूब की उम्मत की बख्शिश की दुआ करो। करोड़ों अरबों फरिश्ते, हमें नहीं मालूम उनकी तादाद क्या है, अल्लाह और उसके रसूल को पता है, मालूम है।
وہ ہمارے اور امت مصطفیٰ کی بخشش کے لیے دعا کرتے ہیں. وہ امر رابعہ اور چوتھا پروٹوکول جو پہلی کسی امت کو حاصل نہیں تھا. فإن اللہ تعالی یأمر جنتہ ویقول لها استعدی وتزینی لعبادی اوشک ان یستریح من تعب الدنیا الی داری وکرامتی. حضور نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی جنت تو پہلے ہی خوبصورت ہے, اس کی خوبصورتی اس کا ذکر کوئی کر نہیں سکتا, کسی زبان میں اتنی قوت نہیں کہ وہ اللہ کی بنائی ہوئی جنت کی خوبصورتی اور فضائل بیان کر سکے. لیکن اللہ اپنی بنائی ہوئی جنت کو پھر فرماتا ہے, ارشاد فرماتا ہے استعدی, تو تیاری اختیار کر, وتزینی, اور مزید خوبصورت ہو جا. کس لیے کہ میرے محبوب کی امت کے روزہ دار یستریح من تعب الدنیا, دنیا کی تھکاوٹ سے آرام کرنے کے لیے تجھ میں آ رہے ہیں. سبحان اللہ. تو یہ روزہ دار کا امت مصطفیٰ کا چوتھا پروٹوکول. اور پانچواں پروٹوکول یہ ہے کہ جب رمضان المبارک کا مقدس مہینہ اپنے اختتام کی طرف ہوتا ہے, وہ ختم ہونے جا رہا ہوتا ہے, عید الفطر کا دن قریب ہوتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرماتا ہے, اذا کانا, حضور نے فرمایا وَإِذَا كَانَ آخر من لیلہ غفر لهم جمیعا, جب آخری روزے کی رات ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ امت مصطفیٰ پوری کی پوری کو بخش دیتا ہے. تو اس مہینے کے جو پریولیجز ہیں اور پروٹوکولز جو ہیں اور پریگیٹیوز ہیں وہ امت مصطفیٰ کے توسل سے اور تصدق سے یہ ہمیں سب کچھ کس وجہ سے مل رہا ہے. رمضان کی فضیلتیں تو پہلی امتوں کو بھی حاصل تھیں اور وہ ان معاملات سے مستفیض ہوتے تھے, لیکن ایک وہ در جہاں کی غلامی ہماری نصیب میں آئی اور ہمارا مقدر ٹھہری, اس نسبت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس رمضان کو ہمارے لیے پہلی امتوں کے رمضان سے بھی افضل اور اعلیٰ بنا دیا. تو یہ رمضان شریف جو آپ نے دوسرا سوال پوچھا تھا, یہ میسج دیتا ہے پیشنس کا, صبر کا, تقوی کا, احتیاط کا, رجوع اللہ کا, اور اللہ اور اس کے رسول کی رضا کی خاطر زندگی گزارنے کا, جسے شاید آج کی دنیا میں بسنے والا مسلمان اپنی افراتفری کے عالم میں اور انٹیورڈ سے سچویشن میں بھول جاتا ہے, فراموش کر دیتا ہے. مصروف ہو گیا انسان, مسلمان مصروف ہو گیا ہے, لیکن اسے مصروفیت میں رمضان المبارک کی گھڑیاں یہ یاد کرواتی ہیں کہ میاں یہ زندگی عارضی ہے اور یہ ٹیمپریری ہے. اصل زندگی دار الفنا سے دار البقاء کا انتقال ہے اور اس کی تیاری ہے. بہت شکریہ. حسین صاحب موجود ہے, میں نے انہیں وقت اس لیے دیا کیونکہ انہوں نے آگے روانہ ہونا تھا, تو میں نے کہا ذرا ڈیٹیل کے ساتھ ان کی ایک بات جو ہے ایک بریک کے اندر میں ذرا کوزے کو, سمندر کو کوزے کے اندر بند کر لوں, اس کے بعد جو اگلی باتیں ہیں وہ میں بریک کے بعد, کیونکہ ناز شریف ہے, ناز شریف کے بولوں کے ساتھ ہی ان شاعر کے شعروں کے ساتھ ہم بریک کی طرف جائیں گے. بریک کے بعد واپس آئیں گے, دیگر جو علماء کرام ہمارے ساتھ موجود ہیں ان کے ساتھ باقی دو بریکس جو ہیں وہ ایک تفصیلاً گفتگو ہوگی. چھوٹی سی بریک, دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. نعت رسول مقبول کے ساتھ ہی دوبارہ سے واپسی ہوئی ہے. علامہ فضل عباس کاظمی صاحب موجود ہیں, ان کے ہاتھ میں مائک ہے, ان سے بات کا آغاز کرتا ہوں. علامہ تنویر طاہر صاحب جو ہیں انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا, جو کہ رہنما بین المذاہب امن فورم ہے. علامہ صاحب کیسے دیکھتے ہیں رمضان المبارک کے اوپر؟ بہت خوبصورت انداز میں بریک سے پہلے حسین صاحب نے ایک کمپائل میں ڈیٹیل کے اندر بتایا, آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں فضیلت اور رمضان المبارک کے اندر خاص طور پر؟ دیکھیں مہینے تو باقی بھی 11 ہیں, لیکن اس کے اندر روزے کی کیوں کہا گیا کہ روزہ رکھا جائے, قیام کیا جائے, طعام کیا جائے, اپنے آپ کو بھوکا رکھا جائے؟ یہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس کو اللہ نے چنا ہے, یہ اللہ کا منتخب شدہ مہینہ ہے, جس کے اندر اعمال کی فضیلت بڑھ جاتی ہے, جس کے اندر انسان جو عمل کرتا ہے اس کا اجر اللہ کے ہاں زیادہ ہو جاتا ہے. اس کو اللہ نے عظمت سے نوازا ہے, شرف سے نوازا ہے, فضیلت سے نوازا ہے. یہ وہ بابرکت مہینہ ہے جس میں اللہ نے ہدایت کے لیے جو کتاب نازل کی قرآن مجید, وہ اسی مہینے کے اندر نازل کی, جو لوگوں کی ہدایت کا سبب بنی ہے, جو اسوہ کامل ہے, جس کے اندر ایک ضابطۂ حیات اللہ نے رکھا ہے. اس کتاب کو بھی پھر اس ماہ سیام کے اندر اللہ نے ایک ایسی رات رکھی جو 1000 مہینوں سے افضل ہے. وہ جب ماہ رمضان المبارک آتا ہے, جب شب ماہ رمضان آتی ہے, تو پھر من جانب اللہ کی طرف سے ایک منادی ندا کرتا ہے کہ پروردگار کہہ رہا ہے کہ حل من سائلن, کوئی ہے جو آج مجھ سے سوال کرے, حل من مغفراتن, کوئی ہے جو آج مغفرت طلب کرے, کوئی توبہ طلب کرے کہ میں اس کا سوال پورا کروں, میں اس کی مغفرت کروں, میں اس کی توبہ کو قبول فرما لوں. یہ برکتوں والا, رحمتوں والا, عصمتوں سے بھرا ہوا مہینہ ہے, جس کے اندر
یہ اتنا عظیم اور بابرکت مہینہ ہے جس میں سانس لینا جو ہے تسبیح کا ثواب رکھتی ہے، جس میں سونا جو ہے وہ اللہ عبادت میں شمار کرتا ہے، اور ایک ایک نیکی کا 70 جی گنا زیادہ اسی یہ وہ مبارک مہینہ ہے جس میں اگر ایک آیت قرآن کی پڑھی جائے تو وہ دوسرے دنوں میں ختم قرآن کا ثواب رکھتی ہے، اتنا یہ بابرکت۔ اور اسی لیے پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ اس مہینے میں اپنے مسکینوں، یتیموں، اسیروں پر صدقہ دے کے رحم کرو، یتیموں اور بیواؤں کا سہارا بنو، اور اس میں جو تمہاری کمریں گناہوں کے بوجھ سے دبی ہوئی ہیں، سجدے کر کے اللہ کو سے بخشش طلب کر کو اللہ کو راضی کر لو۔ اور پھر یہاں تک پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ جو اس ماہ مبارک میں اپنے گناہ نہ بخشا سکا، پھر آئندہ سال میں اس کے پاس کوئی ایسی ساتھ، ایسی گھڑی، ایسا وقت نہیں ہے کہ جب وہ اپنے گناہ کو بخشا سکے گا۔ ہاں، ماں سوائے اس کے کہ وہ عرفہ میں چلا جائے، وہ مقام عرفات میں چلا جائے اور وہاں جا کے توبہ کر لے اور بیت اللہ کی زیارت کر کے وہاں اپنے گناہوں کو بخشا سکے، تو یہ وہ عظیم اور بابرکت مہینہ ہے۔ میں بڑھنا چاہوں گا ڈاکٹر عبدالحفیظ صاحب کی طرف۔ ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب کیسے دیکھتے ہیں، اگر ہم بہت ہی ڈیٹیل میں انالیسس کریں تو جیسے علامہ صاحب نے کہا، جب زکوٰۃ، فطرانہ اور یہ سب چیزیں، فطرانہ بلا شبہ عید کے قریب، لیکن زکوٰۃ یہ سب کچھ اس مہینے میں آتا ہے، یعنی کہ اللہ پاک نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ بھوکا رہ کے غریب کیسے بھوکا رہتا ہے، صبر کیسے کیا جاتا ہے، تحمل کیسے ہوتا ہے، ان کا احساس بھی میں کہہ رہا ہوں ایک پوری دنیا سمودی اس مہینے کے اندر۔ آپ کیسے بیان کرتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم۔ بلال بھائی شکریہ آپ کا، آپ نے موقع دیا گفتگو کرنے کا۔ ماہ رمضان کی جو آیت میں نے ابھی پڑھی ہے، اس میں دو چیزیں بڑی اہم ہیں۔ ایک تو رمضان کی فرضیت ہے، روزوں کی فرضیت ہے، اور دوسرا جو آخر پہ اللہ رب العزت نے فرمایا نا کہ لعلکم تتقون، یہ ہے روزے کا فلسفہ۔ روزے فرض کیوں کیے ہیں؟ روزہ رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ انسانوں کو بھوکا پیاسا رکھنا مقصد نہیں ہے، مقصد یہ نہیں ہے۔ فضائل بہت زیادہ لوگ سنتے بھی ہیں، علماء سے بیان بھی ہوتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ میں روزے کے تقاضے پر تھوڑی سی گفتگو کروں۔ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ۔ صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے۔ آپ نے فرمایا کہ جو آدمی روزہ رکھ کے جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتا، روزہ رکھنے کے باوجود وہ ناپ تول میں کمی کرتا ہے، روزہ رکھنے کے باوجود وہ وعدہ خلافی کرتا ہے، روزہ رکھنے کے باوجود وہ ملاوٹ کرتا ہے، روزہ رکھنے کے باوجود وہ دوسروں کے ساتھ دھوکہ اور فراڈ کرتا ہے، روزہ رکھنے کے باوجود وہ گالی گلوچ کرتا ہے، دوسروں کا حق مارتا ہے، فلیس للہ حاجۃ ان یدع طعامہ وشرابہ۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ پھر اللہ کو اس کے بھوکا پیاسا رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یعنی کہ احتساب کا پورا عمل ہے اس کے پورا عمل ہے۔ دیکھیں، روزہ بھوک اور پیاس برداشت کرنے کا نام نہیں ہے، روزے کے تقاضے ہیں کہ جب تک ہم ان تقاضوں کو پورا نہیں کرتے، ہم اس رمضان کی فیوز و برکات سے مستفید نہیں ہو سکتے۔ ایک دوسری حدیث میں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رب صائم لیس لہ من صیامہم الا الجوع۔ بہت سارے روزے دار ایسے ہیں، یہاں آپ یہ حدیث کے الفاظ ذرا دیکھیں، بڑا اہم نقطہ ہے۔ آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ چند ایک یا مطلب کچھ لوگ، بلکہ فرمایا بہت سارے روزے دار ایسے ہیں کہ جن کو روزے سے سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا، کیونکہ وہ روزے کے مقصد کو ہی نہیں سمجھتے، وہ روزے کے فلسفے کو ہی نہیں سمجھتے۔ میرے خیال میں دنیاوی لحاظ سے ہم لے لیں تو ہمیں وہ لوگ جو ہیں دوپہر کے وقت یا شام کے وقت یہ چلاتے بھی نظر آتے ہیں کہ کب افطاری ہونی ہے، ہمیں بھوک لگی ہوئی ہے، یعنی کہ جب روزہ رکھ لیا تو پھر بھوک پیاس کی چیز کی، لیکن ان کی یہ جو الجھن ہے وہ یہاں کرتی ہے، وہ کسی اور طرف چل رہے ہیں۔ تو پھر اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت سارے رات کو قیام کرنے والے ایسے ہیں کہ جن کا سوائے نیند خراب کرنے کے ان کو کچھ بھی نہیں ملتا، رات جاگتے ہیں، وہ اپنی طرف سے تو نماز پڑھتے ہیں، نماز تراویح پڑھتے ہیں، لیکن وہ اس کے تقاضوں کو نہیں سمجھتے۔ اس لیے روزہ یہ جو ایک غمخواری کا مہینہ ہے، یہ صبر کا مہینہ ہے، یہ احساس کا مہینہ ہے، یہ دوسروں کے لیے خیرخواہی اور ہمدردی کا مہینہ ہے، یہ اللہ کی عبادت کا مہینہ ہے، یہ لوگوں کے لیے اپنے دلوں کو صاف کرنے کا مہینہ ہے۔
یہ دلوں سے حسد بغض کینہ اگر ختم نہیں ہوتا ہے تو بھوکا پیاسا رہنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور بہت سارے ہم نے واقعات ایسے دیکھے ہیں پورے رمضان میں، میں صبر کر کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کہ عید والے دن لڑنا ہے ہم نے. تو اس لیے یہ چیزیں بہت زیادہ اہم ہیں. ہمیں چاہیے دیکھیں رمضان جو ہے یہ شفاعت، روزہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الصوم یشفع، روزہ شفاعت کرے گا قیامت والے دن اپنے بندے کی. لیکن کن کے لیے کرے گا؟ ان کے لیے کرے گا جو روزے کے تقاضوں کو سمجھتے ہیں. اسی طرح یہ رمضان کا جو مہینہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کو اگر پتہ چل جائے رمضان کی قدر و منزلت کا تو میری امت کے لوگ یہ خواہش کریں کہ اللہ پورا سال ہی رمضان بنا دے. تو اس لیے ہم نے اس مہینے کے ایک لمحے سے فائدہ اٹھانا ہے. ہم نے اللہ کی عبادت بھی کرنی ہے، ہم نے روزہ رکھنا ہے، ہم نے قیام اللیل کرنا ہے، لیکن ہم نے اپنے دلوں کو حسد بغض کینے سے صاف کرنا ہے. ہم نے اپنی نیتوں کو صاف کرنا ہے. ہم نے جو بھی نیکی کرنی ہے اللہ کی رضا کے لیے کرنی ہے. اللہ کی رضا، کوئی ذاتی مفاد، کوئی لالچ، کوئی دنیاوی غرض نہیں، وہ نہیں ہونا چاہیے. بالکل، میں بلکہ اس چیز کو اپنی الفاظ کے اندر ایسے سماؤں گا کہ بھوک اور پیاس جو ہے جسم کی بجائے اس اندر مہک اور اس زبان کو لگائیں جس کے ساتھ ہم گالی کرتے ہیں، جس کا ہم گالی دیتے ہیں، جس کا بغض کرتے ہیں، جس کا کینہ کرتے ہیں، جس کا منافقت کرتے ہیں. یہ سب چیزوں کے اوپر اگر ہم اپنے بھوکا پیاسا اس کو رکھ لیں تو کہتے ہیں ایک مہینے کے اندر تو اتنی پریکٹس ہو جاتی انسان کی کہ ان چیزوں کو چھوڑ جاتا ہے. اور ہم کہتے ہیں نا 10 دن کے لیے کسی کے ساتھ دل لگی ہو جائے تو وہ ساری عمر کے لیے چل جاتی ہے اور محسوس بھی ہوتی ہے. تو رمضان تو پورے مہینے ہیں اور بھوکا جب پیاسا رہنا ہے، جب ہم نے اپنے آپ کو اس کشت میں ڈالتے ہیں تو میرے خیال میں دل لگی اس کے ساتھ بھی ہو جانی چاہیے. ایک حدیث کوٹ کروں، میں ضروری چاہتا ہوں کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے جو آدمی روزے دار ہو تو وہ گالی نہ دے، وہ کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا نہ کرے. تو اگر کوئی جان بوجھ کر اس کے ساتھ لڑائی کرنا بھی چاہتا ہے تو آپ نے فرمایا فَلْيَقُلْ إِنِّي صَائِمٌ، تو وہ جواب میں اس کو یہ کہ بھائی مجھے معاف کر دے، میں روزے دار ہوں. یعنی اگر کوئی بھی لڑائی کرنا چاہتا ہے تو پھر بھی آپ نے لڑائی نہیں کرنی، پھر بھی آپ نے درگزر کرنا ہے. نعت شریف کی طرف بڑھیں گے، اس کے بعد بریک کے بعد دوبارہ واپس آ جائیں. یاتی نذیرو کا فی نظر مثل تو نشد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تورے سر سوہے، تجھ کو شہ دو سرا جانا. البحر علا والموج طغا، من بے کسو طوفان ہوش رو باجی، من بے کسو طوفان ہوش رو با، منج دھار میں ہوں بگڑی ہے ہوا، موری نیا پار لگا جانا. لم یاتی نذیرو کا فی نظر مثل تو نشد پیدا جانا. لکا بدر فی الوجہ الاجمل، خط حالائے ماہ زلف ابر اجل، خط حالائے ماہ زلف ابر اجل، تورے چندن چندر پرو کنڈل، رحمت کی برن برسا جانا. لم یاتی نذیرو کا فی نظر مثل تو نشد پیدا جانا. ناظرین دوبارہ سے پروگرام کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ مفتی مظفر اقبال صاحب موجود ہیں، وائس چیئرمین ہیں بین المذاہب امن فورم کے. مفتی صاحب بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے.
बिलाशुबा दोस्तों ने सबने बातें की, आप भी उस वक्त देख रहे होंगे कि अब मेरे हिस्से में क्या आता है। आपसे सवाल ये होगा कि आज उम्मत मुसलमान कहाँ हम खड़े नज़र आते हैं। हम अगर पूरे दिन की अपनी रूटीन देखें, पूरे महीने की देखें, तो महंगाई की शरह, क्योंकि हम इस पर बात कर सकते हैं, महंगाई की शरह इजाफा हुआ है, हर चीज़ बढ़ जाती है और हम इस पे बात करने के लिए तैयार नहीं होता। फिर हम कहते हैं देखिए जी हमें अभी भी रमज़ान बाज़ार लगे हुए हैं, गवर्नमेंट ने एक 7 अरब का बड़ा पैकेज दिया। बिलाशुबा एक सियासी बातें नहीं होनी चाहिए, लेकिन 7 अरब के पैकेज के अंदर वो दुकानदार अपनी जेब के ऊपर कट लगा के चीज़ें सस्ती दे रहा है, उनको कहीं से सस्ती नहीं मिल रही। बहुत सारे ऐसे सवालात होंगे कि हमें दुनियावी अगर देखा जाए इख्तियारात के हवाले से, दुनियावी असूलों के हवाले से, तो क्या चीज़ें हैं जो कि अडॉप्ट करनी चाहिए। यहाँ आके हम दीनों दुनिया को अलहदा कर देते हैं, जहाँ मिलाने की ज़रूरत पड़ती है। महंगाई के एतबार से वाक़अतन एक तो वैसे महंगाई हो गई है, दूसरा ये है कि अवामुन्नास से हम ये अपील कर सकते हैं, ताजिर बरादरी से ये अपील कर सकते हैं, रिटेल करियाना वालों से ये अपील कर सकते हैं, इसी तरह फ्रूट्स वालों से ये अपील कर सकते हैं। यानी जो जो चीज़ें रमज़ान मुबारक में ज़्यादा इस्तेमाल की जाती हैं उन हम अपने भाइयों से अपील कर सकते हैं कि वो ज़रा निरख कम रखें, अपनी प्रॉफिट को कम रखें। ये समझे कि हम भी रोज़ादारों के हिस्से में रोज़े का सवाब शामिल कर रहे हैं। इसमें छोटी सी बात मैं ऐड करूँगा और आपको कहूँगा टॉपिक की तरफ हम वापस आएँ कि अगर हम जितना बड़ी तादाद में मुस्तहिकीन में लंगर और सब कुछ तकसीम करते हैं पूरे रमज़ान के महीने, अगर उतना हम सब्सिडीज़ के अंदर चले जाए ना, हकीकतन मैं अपना हिस्सा, सारे अपना अपना एक हिस्सा डालने लगें, तो मेरे ख्याल में हमें ये बांटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बिल्कुल ऐसी अगर हर बंदा अपनी जो भी बंदे ने चैरिटी करनी होती है उसको अगर इसी तरह अपने मुनासिब निरख रखते हुए कि ये मुझसे गरीब ने लेना है, आकर जब गरीब मुझसे लेगा तो वहाँ पर सब्सिडी दे दे ताकि उसका सदका जारिया वहीं शुरू हो जाए। और बाकी रमज़ानुल मुबारक का महीना तो एक अजीम महीना है, यहाँ तो वो नफली सदका भी करेगा तो उसको फ़र्ज़ ज़कात देने का सवाब मिलेगा। ये तो ऑथेंटिक बात है ना कि एक नफल पड़ेगा तो फ़र्ज़ों के बराबर है, फ़र्ज़ पड़ेगा तो 70 फ़र्ज़ों के बराबर है। इसलिए वो गरीब का एहसास करते हुए और अपने मुसलमान भाई का एहसास करते हुए उसको चाहिए कि कम से कम प्रॉफिट ले ताकि रोज़े के अंदर हर एक का हिस्सा शामिल होता जाए। और जितना रोज़ा वो रखेगा, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि अगर कोई आदमी पानी के एक घूंट से भी किसी को इफ्तारी करवा देगा तो उसको उतना ही सवाब मिलेगा जितना रोज़ा रखने वाले को मिला है। तो इसी तरह अगर हम ये सोच रहे हैं कि यार मैं अपनी तरफ से सब्सिडी दे रहा हूँ, अपना हिस्सा शामिल कर रहा हूँ ताकि ये जाकर मेरे हिस्से से इफ्तारी करे और मुझे इसके रोज़े का सवाब भी मिल जाए, इस तरह वो मुख्तलिफ रोज़ों के यानी बहुत सारे अनगिनत लोगों के रोज़े का सवाब एक रेडी वाला हासिल कर सकता है, एक रिटेल करियाने वाला हासिल कर सकता है। और सर रमज़ानुल मुबारक का तो अजीब महीना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन साम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबि व कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिस आदमी ने ईमान की हालत में और सवाब की नीयत से रोज़ा रखा अल्लाह उसके पिछले सारे गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। ये कितनी बड़ी फजीलत है कि रोज़ा रखने से अल्लाह पिछले सारे गुनाह माफ़ फरमा देंगे। दूसरी बात यह कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत का दिन होगा, अल्लाह के अर्श के साए में एक दस्तरखान लगेगा, अल्लाह के अर्श के साए में एक दस्तरखान लगेगा और उस दस्तरखान पर चंद लोग बैठे खाना खा रहे होंगे, वो खाने में मसरूफ़ होंगे और बाकी लोगों का अल्लाह हिसाब शुरू करेंगे। अब जिनका हिसाब हो रहा होगा वो पूछेंगे कि ये कौन लोग हैं जो अल्लाह के अर्श के साए के अंदर दस्तरखान लगा हुआ वहाँ बैठे और खाना खा रहे हैं मज़े से, इनको कोई फ़िक्र नहीं है। क्योंकि उस दिन तो ऐसा मंजर होगा कि या रब्बी नफ्सी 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 का एक आलम होगा। हाँ जी, सिवाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे अंबिया कराम की ज़ुबानों पर भी होगा या रब्बी नफ्सी नफ्सी, ऐ अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, मुझे माफ़ कर दे। सिर्फ़ एक ही हस्ती होगी उस वक़्त मैदान माशर में जिनकी ज़ुबान पर उस दिन भी अल्फाज होंगे या रब्बी उम्मती उम्मती उम्मती, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत की माफ़ी फरमा दे। तो उस आलम के अंदर जब हर एक को नफ्सी नफ्सी पड़ी होगी उस वक़्त वो कहेंगे या अल्लाह ये कौन लोग हैं कि जो आज दस्तरखान पर बैठे हैं और मज़े से खाना खा रहे हैं, इनको कोई फ़िक्र ही नहीं है। तो उनको बताया जाएगा कि ये वो लोग हैं जो दुनिया में रोज़ा रखा करते थे, आज उनको आखिरत के गम से और आखिरत के किसी तरह की भी परेशानी से उनको महफूज रखा गया है। वहाँ ये रोज़ा रखते थे, आज अल्लाह अपने अर्श के साए में दस्तरखान लगा कर इनको खाना खिला रहे हैं। ये कितनी अज़मत की बात है। और इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हदीस मुबारक है, जो हुसैन रज़ा साहब बात कर रहे थे कि अल्लाह ताला 5 इनाम अता फरमा देते हैं रोज़ेदार को। एक तो उसके मुंह की बू मुश्क की खुशबू से ज़्यादा अल्लाह को पसंद है। ये मुंह की बू दांत साफ़ ना करने की वजह इस वजह से नहीं होती, मैदे के खाली रहने की वजह से जो हमने जो एक लंबा टाइम पीरियड हमने गुजारा तो कुछ खाया नहीं होता, उस वजह से जो पैदा होती है ये अल्लाह को मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंदीदा है। और दूसरा
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दूसरा इनाम क्या मिलता है, जन्नत को सजाया जाता है, रोज़ाना रोज़ादार के लिए जन्नत सजाई जाती है। और तीसरा इनाम क्या दिया जाता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शयातीन को कैद कर देते हैं, अल्लाह रब्बुल शयातीन को कैद कर देते हैं। इस तरह ये इनाम भी दिया जाता है कि जब आखिरी रात होती है रमज़ान मुबारक की, जिसे कहते हैं, जिसे हम चांद रात भी कह देते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह उस दिन सारे रोज़ादारों की मग़फ़िरत फरमा देते हैं। सहाबा बैठे हुए थे, उन्होंने कहा या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वो रात लैलतुल क़दर की रात होती है कि अल्लाह सब की मग़फ़िरत फरमा देते हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नहीं, वो लैलतुल क़दर नहीं, असल ज़ाब्ता क्या है कि जब मज़दूर अपना काम पूरा कर ले तो मज़दूर को मज़दूरी दे दी जाती है। तो ये उस दिन गोया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मज़दूरी दे देते हैं कि तुमने मेरा काम कर दिया है, मेरे हुक्म की ताबेदारी कर दी है, अब मैं तुम्हें अपनी तरफ से जज़ा दूंगा। और जैसे कि हदीस कुदसी में अल्लाह खुद फरमा भी रहे हैं, अस्सौमु ली व अना अजज़ी बिही, रोज़ा मेरे लिए है और मैं खुद ही इसका बदला भी अता करूँगा, मैं खुद ही इसका बदला दूंगा। अलामा तनवीर ताहिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मैं उनकी तरफ बढ़ूँगा। अलामा साहब बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। एक बुनियादी सवाल अब रोज़े के ऊपर आएगा कि हम लोग बेशुमार दुनिया है किसी को, और माशाल्लाह नौजवान हैं, मैं पंजाबी में हट्टे कट्टे भी कह लूँ तो माजरत इस प्रोग्राम के अंदर वो लफ्ज़ बुरा भी नहीं लगेगा, लेकिन फिर भी मैंने माजरत की। बहाने हैं हमारे पास, बहुत सारे एक्सक्यूज़ हैं, मैं बीमार हूँ, अच्छा टांग पे चोट लगी भी रोज़ा नहीं है, बाहर गर्मी है फिर भी रोज़ा छोड़ दिया, एसी वाले कमरे में फिर भी रोज़ा छोड़ दिया, एसी वाली गाड़ी है फिर भी रोज़ा छोड़ दिया। बिलाशुबा अल्लाह बेहतर जानता है कि किसको क्या वजूहात हैं, लेकिन उसके बावजूद रोज़ा छोड़ देना और फिर इसका कफ़ारा, इस पर थोड़ी सी रोशनी डाल दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सबसे पहले शुक्रिया बिलाल भाई आपका, माशाल्लाह जितने भी उलमाए कराम, डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी गुफ्तगू फरमाई, किबला मुफ्ती साहब ने, आगा साहब ने। रमज़ान मुबारक की बरक़ात के हवाले से यकीनन हर मुसलमान जो भी साहिब इस ईमान है वो सब जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इस माह मुक़द्दस में कितने मुसलमान के लिए, ईमान वाले के लिए इनामात रखे हैं। अफसोस की बात यह है कि फ़ी ज़माना हम दीन से इतने दूर हो चुके हैं कि अब जो किसी भी अल्लाह ताला की फ़र्ज़ियत, जो फ़र्ज़ चीज़ें हैं जैसे नमाज है, उसी तरह रमज़ान मुबारक के रोज़े और ज़कात और दीगर इस तरह के बहुत सारे फ़राइज़ हैं, हम लोग दीन से इतने दूर हो चुके हैं कि अब इनकी जो फ़र्ज़ियत और इसका जो मकाम और जिसके बारे में अल्लाह ताला ने बड़ी ताकीद फरमाई, हम उसकी वो कदर व कीमत दीन से दूर होने की वजह से भूल चुके हैं। अब रमज़ान मुबारक माशाल्लाह बरकतों वाला, मग़फ़िरतों वाला, शान वाला, मकाम वाला, फ़जीलत वाला महीना है। और बिलाशुबा जिस तरह हदीस मुबारक भी है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बे करीम रमज़ान मुबारक की हर शाम को यानी कि इफ्तारी के वक्त 70,000 गुनाहगारों की बख्शिश फरमाता है। लेकिन वो हमारे भाई, जिस तरह कि आपने कहा कि हट्टे कट्टे भी होते हैं, तंदुरुस्त व तवाना भी होते हैं, बाकी सारे मामलात आसान तरीके से कर रहे होते हैं, लेकिन जब रोज़े की बारी आती है तो वो कहते हैं जी हमें फ़लाँ बीमारी है, हमें फ़लाँ परेशानी है। तो उनको सोचने की ज़रूरत है और उनको अल्लाह के, क्योंकि जैसे कि सब जानते हैं कि शैतान ने सिर्फ़ अल्लाह का एक हुक्म नहीं माना था, उसने सजदा नहीं किया था, तो आज तक और क़यामत की सुबह तक उस पर लानत हो रही है। और हमें सोचने की ज़रूरत यह है कि हम मोहम्मद अरबी का कलमा भी पढ़ते हैं। माज़र साहब मैं एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा, मैं अपनी ज़ात की ये चीज़ें शायद ना बताई जानी चाहिए लेकिन दिखाई नहीं, मैं सिर्फ ये कहूँगा कि जिस्म कांप जाता है जब उसका कुफारा सुना जाता है कि ये अदा कैसे होगा। बिल्कुल ऐसे वो लोग सोचते भी नहीं है कि हम छोड़ दिया है, इसका कुफारा क्या, उस रब के पास वो सुबह सांस देता है, आंखें खोलता है, खाना देता है, हम फिर भी उसी तरफ नहीं मुतवज्जा होते। हाँ कि बिलाल भाई यही तो बात है ना कि अल्लाह ताला की अगर हम नेमतों को देखें और उसकी करम नवाजियों को देखें कि मैं तो अक्सर ये कहता हूँ कि हम शायद अपने अमाल को देख के अल्लाह की ज़मीन पे एक कदम भी चलने के काबिल नहीं। बिल्कुल सही कहा। उसकी इतनी करम नवाजी हैं, जैसे कि नमाज के बारे में भी हदीस मुबारक के अंदर आता है कि जो बंदा जानबूझ के एक नमाज छोड़ेगा 80 साल तक, 80,000 साल उसे जहन्नम के अंदर जलाया जाएगा। इसी तरह रोज़ा भी फ़र्ज़ है, और अगर जानबूझ के बंदा जानबूझ के, बल्कि हदीस मुबारक के अंदर ये मिलता है कि अगर जानबूझ के वो तंदुरुस्त है, तवाना है, जैसा कि हमारे नौजवान आजकल बहुत सारे हमारे फैशन बन चुका है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि ऐसा बंदा जो जानबूझ के रोज़ा छोड़ेगा वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा।
تو یہ یقیناً ہمارے معاشرے کے اندر ضرورت اس بات کی ہے، اور ایسی جس طرح کہ آپ ماشاءاللہ پروگرامز کر رہے ہیں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے نوجوان کو، ہمارے مسلمانوں کو، لوگوں کو، آپ دیکھیں حالیہ جو وبا اس وقت چل رہی ہے کرونا وائرس، اس کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس طرح مفتی صاحب نے فرمایا کہ روزہ شفا ہے، روزے کے اندر شفا اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے، تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اللہ کے حضور استغفار کریں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں مبارکہ ہے کہ روزے میں کثرت سے دعا کی جائے، کثرت سے رمضان المبارک میں روزے رکھے جائیں، اور قرآن کی تلاوت کی جائے اور استغفار کی جائے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمیں دکان کی تو فکر ہوتی ہے، اپنے دیگر معاملات کی تو فکر ہوتی ہے، لیکن اللہ کے احکامات کی ہم فکر نہیں کرتے۔ ہمیں اس بات کی ذرا بر بھی فکر نہیں ہے کہ ہم دنیا کے اندر اگر آئیں، اللہ نے اتنی نعمتوں سے نوازا ہے، یہ ببرکت رحمتوں والا، مغفرتوں والا، بخششوں والا یہ عظیم مہینہ اگر اللہ نے عطا فرمایا، تو اس میں ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ روزوں کا بھی اہتمام کریں، نماز کا بھی اہتمام کریں، قرآن کی تلاوت کا اہتمام بھی کریں، اور دیگر اذکار کا اہتمام کریں، تاکہ اللہ تعالی ہمیں اس وبا سے اور ہر قسم کی پریشانی سے بھی اللہ آخر میں میرے خیال ایک پیغام ہمیں ضرور عام کرنا ہوگا کہ ہماری جو اولادیں ہیں، بچے ہیں، ان کی تربیت ضرور کریں۔ انہیں جیسے مجھے یہ یاد پڑتا ہے، ہم خوشی و خضو کے ساتھ مسجد میں جاتے تھے تراویح کے لیے، آج وہ رجحان نظر نہیں آتا۔ بلا شبہ اسے تنقید کہا جائے گا، لیکن یہ حقیقت بھی ہے۔ بلال بھائی، اس میں مسئلہ یہ ہے کہ جب نمازان ہو رہی ہے اور باپ بیٹھا ہوا ٹی وی ڈرامہ دیکھ رہا ہے، ٹی وی پہ دیکھ رہا ہے، کوئی فلم دیکھ رہا ہے، اور اس طرح کی اس کی ایکٹیویٹی ہے، تو مجھے بتائیے کہ پھر بیٹے نے مسجد میں کہاں جانا ہے، پھر بیٹے نے قرآن کی طرف کہاں جانا ہے، پھر بچے نے دیکھیں اسلام کے اندر اور دین کے اندر جو تربیت کا پہلو رکھا ہے، یہ دنیا کے کسی کلچر کے اندر نہیں ہے۔ تو جب باپ ہی نہیں جائے گا، جب گھر کے دیگر افراد ہی وہ قرآن کی طرف نہیں جائیں گے، دین کی طرف نہیں جائیں گے، مساجد کی طرف نہیں جائیں گے، روزہ نہیں رکھیں گے، تو اس بچے سے کیا ایکسیپٹ کیا جا سکتا ہے کہ وہ بچہ بعد میں روزہ دار بنے گا، وہ نمازی بنے گا، وہ قرآن کی تلاوت کرے گا؟ یہاں تک 7 سال والے کو مار کے، یہاں تک کہ اس کو 7 سال کے لیے حکم ہے کہ 7 سال کو والے جب بچہ 7 سال کی عمر کو پہنچے اسے نماز کی طرف لے کے آؤ، اور اگر 10 سال تک پہنچے اگر نہ نماز پڑھے تو اس پر سختی کا حکم ہے۔ تو یقیناً نماز کے اندر برکتیں اور دین کے اندر بہت ساری آسانیاں بھی ہیں اور سختیاں بھی ہیں، جسے ہم بالکل اگنور کر رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے یہ اس طرح کی وبائیں اور پریشانیاں اور دکھ اور مصیبت، اور ہر گھر کے اندر پریشانیاں، ہر فیملی کے اندر بہت ساری پریشانیاں، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم دین سے بھی دور ہو گئے، قرآن سے دور ہو گئے، اور احکامات خداوندی سے خاص کر دور ہو گئے، کہ ہم نماز کو اہمیت نہیں دیتے، ہم روزوں کو اہمیت نہیں دیتے، ہم قرآن کو اہمیت نہیں دیتے، اس کی وجہ سے پھر یہ سارے معاملات جو کچھ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے ہم سب کے سامنے سب کے ساتھ ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ چاروں علماء کرام کا، حسین رضا صاحب کا بھی جو ہمارے ساتھ پہلے موجود تھے، نعت خواں کا بھی، اور اس پروگرام کے آخر پہ یہ کہوں گا رمضان المبارک کی آمد، میں نے پروگرام کے آغاز کے اندر آپ کو مبارکباد دی، ایک بار پھر مبارکباد دیتا ہوں، کیونکہ رمضان المبارک برکتوں کا مہینہ ہے۔ آخر پہ پھر ایک چھوٹے سے پیغام کے ساتھ اب اجازت چاہوں گا، ابھی بھی وقت ہے، بلکہ ابھی تو وقت شروع ہوا ہے، یہ کہوں گا ابھی تو ایک روزہ ہوا ہے، ابھی روزوں کی ایک لمبی جو یہ کہیں 29واں 30واں جتنے بھی اگر روزے 30 ہوتے ہیں تو ہمارے پاس 29 پڑے ہیں، اگر 29 ہوتے ہیں تو 28 پڑے ہیں، یعنی کہ اتنے ایام اتنے روز ہمارے پاس موجود ہیں کہ توبہ استغفار کر لیا جائے، اللہ سے رجوع کر لیا جائے، سجدہ مسجود ہو جایا جائے، اور اللہ سے اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کروا لیا جائے۔ یہ مہینہ ہے بخشش کا، اور ایک کی بجائے 70 تو ساری عمر کی میرے خیال میں کی غلطیاں بخشی جا سکتی ہیں۔ اب وقت ہے رجوع کرنے کا اللہ سے۔ اسی کے ساتھ پروگرام نیوز نیٹ سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔